एक इंटरेस्टिंग चीज मेरे कानों में ये भी आई है, पाकिस्तान की एम्बेसी इस ब्रीफिंग को डिसरप्ट करने के लिए या वहां पे कोई तूफान बदतमीजी करने के लिए बाज लोगों की ड्यूटी लगाई गई है। मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जो इनॉग्रेशन सेरेमनीज हैं उसमें शिरकत करने के लिए यहाँ पहुंचे। अमेरिका के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट किस्म की जो मीटिंग्स की हैं, मोहसिन नकवी साहब ने यहाँ के बड़े ताल्लुकात जो हैं वो कल्टिवेट किए और बहुत ज्यादा उन्होंने नेटवर्किंग की, बहुत ज्यादा उन्होंने इन्फ्लुएंस किया। इमरान खान को 14 साल की सजा जो है वो कम हुई है। इमरान खान के जुराइम इससे बहुत ज्यादा है। यार सादिक साहब के चेंबर्स में एक मीटिंग हुई है हुक्मरान मुज़ाकराती जमात की आपस, जिसमें 7 जमातों के लोग मौजूद थे। एक उनके मकासद ये है कि दुनिया के बदलते हुए हालात में वो वाशिंगटन के अंदर ट्रंप टीम तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब की यहाँ पे आमद, बिलावल जरदारी आके कहाँ गुम हो गए, इस सबको आप इसका हिस्सा समझ सकते हैं। क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टीम किस ट्रक की बत्ती के पीछे लगी हुई है। मुझे इस हवाले से एक बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म का पैगाम मिला है जो मुझसे आपको शेयर करने के लिए कहा गया आप सबसे, और ये मुझे कुछ रिस्पॉन्सिबल किस्म के हलकों से घूम फिर के मुझे मिला। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। आज 22 जनवरी 2025 है, बुध का दिन है, और अब से चंद घंटों के बाद जो दिन शुरू होगा यहाँ अमेरिका के अंदर, मुझे उसमें अमेरिकन कांग्रेस के अंदर पाकिस्तान के हवाले से एक ब्रीफिंग जो है उसमें भी मुझे पार्टिसिपेट करना है। ये ब्रीफिंग कांग्रेसमैन ग्रेग कसार और उनकी टीम ने ऑर्गेनाइज की है। इसमें और भी बहुत से पैनलिस्ट हैं, लेकिन मुझे अपनी जो ब्रीफिंग है वो प्रिपेयर भी करनी है। इसलिए जल्दी जल्दी बहुत सी पाकिस्तान से रिलेटेड जो डेवलपमेंट्स हैं और पाकिस्तान से रिलेटेड अमेरिका के अंदर जो डेवलपमेंट्स हैं उनके ऊपर मैं कॉमेंट जो है आपके कॉमेंट और एनालिसिस आपके सामने रखना चाहता हूँ। एक इंटरेस्टिंग चीज मेरे कानों में ये भी आई है कि पाकिस्तान की एम्बेसी इस ब्रीफिंग को डिसरप्ट करने के लिए या वहां पे कोई तूफान बदतमीजी करने के लिए बाज लोगों की ड्यूटी लगाई गई है। लेट्स सी कि क्या करते हैं। उम्मीद तो है कि कोई डिसेंसी ही प्रिवेल करेगी, पर लेट्स सी, जो भी होता है वो मैं तफसीलात उसकी आपके साथ शेयर करूंगा। अब जो इस वक्त डेवलपमेंट मेरे सामने है उसमें पाकिस्तान ने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और शरीफ सरदारी आसिम रजीम के दरमियान जो नेगोशिएशंस हो रही हैं उस हवाले से सेनेटर इरफान सदीकी साहब की जो लेटेस्ट पोजीशन आई है, जो कि स्पोक्स पर्सन है हुक्मरान जमात के जो कमेटी है उसके जो स्पोक्स पर्सन है, वो पोजीशन और उसकी अहमियत क्या है, और इस हवाले से एक कुछ खासे इंपॉर्टेंट हलकों ने एक मैसेज मुझे कन्वे किया है कि मैं इस मैसेज को कम से कम लोगों तक लेके जाऊं, और बड़ा इंटरेस्टिंग है, उसे मैं आपके साथ अभी शेयर करता हूं। इसके अलावा मोहसिन नकवी साहब जो हैं उनकी खासी इंटरेस्टिंग जो एक्टिविटीज रही यहाँ वाशिंगटन में, और उस हवाले से खासे दिलचस्प किस्म के सवाल जो हैं वो इस वक्त हमारे सामने हैं। फिर मैंने ये देखा है कि अल कादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस का जो फैसला किया गया है उसे अवाम कैसे देख रहे हैं, उसका पॉलिटिकल इम्पैक्ट क्या है, वो भी मैं एक एनालिसिस जो है आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि ये जो यूट्यूब चैनल है इसे अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, इसे सब्सक्राइब करें, इसके बेल आइकन पे क्लिक करें, और हमारी कोशिश है कि हम 31 जनवरी तक 7 लाख का फिगर जो है 700,000 के फिगर को क्रॉस करें। अब आप अक्सर सोचते होंगे, मैं कहता हूं यार ये चौधरी निजामुद्दीन मुझसे बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं, उनका पूरा सिस्टम, तो आप सोचते होंगे और सोचना भी चाहिए आपको कि शायद मैं पैरानॉइड हो गया हूं, मेरा दिमाग खराब हो गया। लेकिन आप एक चीज नोट करें, गूगल पे जाएं और वहां पे लिखें मोईद पीरज़ादा कॉमा विकिपीडिया, तो आप देखेंगे कि मोईद पीरज़ादा के ऊपर कम से कम 19-20 बरस से जो एंट्री एग्जिस्ट करती थी, मुझे किसी ने आज ही बताया कि वो एंट्री जो है वो गुम हो गई है, उसको डिलीट करा दिया गया। तो मुझे खासी हैरानगी हुई, बिकॉज ये तो एक ऐसी एंट्री थी जो तमाम जितने भी पाकिस्तान के प्रोमिनेंट टेलीविजन एंकर पर्सन हैं, पाकिस्तान के, हिंदुस्तान के कहीं कर भी जो पब्लिक प्रोफाइल के लोग हैं उनकी एंट्रीज एग्जिस्ट करती हैं, और मेरी तो एंट्री अंदाजन 19-20 बरस से, मेरा ख्याल है 2004-5 बरस से एग्जिस्ट करती थी, और इसके ऊपर बेतहाशा दर्जनों लोग जो हैं इसके अंदर एडिटर्स मुख्तलिफ इसमें एडिशंस कर चुके थे, डिलीशंस कर चुके थे, एक्सपेंशन कर चुके थे, मेरे खिलाफ भी उसमें चीजें एग्जिस्ट करती थी। और अगर आप देखेंगे, जरा सा भी आप करेंगे, मैं आपको कोशिश भी करता हूं दिखाने की कि जितने भी प्रोमिनेंट पाकिस्तानी एंकर पर्सन है, मुझसे जूनियर भी हैं, उन सबकी एंट्रीज वहां पे एग्जिस्ट करती हैं, तो मेरी ही एंट्री कैसे डिलीट हो गई। इसका मतलब है कि ये भी कोई किसी ने बड़ी एफर्ट करके वहां से डिलीट की होगी। और अगर आप लोगों के लिए मुमकिन है तो जरा विकिपीडिया को लिखिए, उनको बताएं कि मोईद पीरज़ादा की जो विकिपीडिया की एंट्री थी जो तकरीबन 18-19-20 बरस से थी, ये कहां गुम हो गई। अब चलते हैं इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स की तरफ। अब सबसे पहले अमेरिका से आगाज करते हैं, जहां पाकिस्तान के वजीर दाखिला जनाब मोहसिन नकवी साहब पहुंचे, और कई दिनों से पाकिस्तान के अखबारों में ये खबरें लग रही हैं कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जो इनॉग्रेशन सेरेमनीज हैं उसमें शिरकत करने के लिए यहाँ पहुंचे। अब अगर आप गुज़श्ता 24 घंटे में पाकिस्तान के अंग्रेजी के अखबारात में देखें, पाकिस्तान के सोशल मीडिया में देखें, तो आपको खासी हेडलाइंस मिलती हैं पाकिस्तान के अखबारों में, जिससे पता चलता है कि मोहसिन नकवी साहब ने अमेरिका के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट किस्म की जो मीटिंग्स की हैं। वहाँ पर बरतानवी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर लिज ट्रस जो हैं, जो सिर्फ आपको याद करवाऊंगा कि 49 डेज के लिए
49 दिन के लिए बरतानिया की प्राइम मिनिस्टर बनी थी। दिस वाज वन ऑफ द शॉर्टेस्ट लिविंग प्राइम मिनिस्टर इन ब्रिटिश हिस्ट्री। उनके साथ भी उनकी एक डिनर के ऊपर मीटिंग हुई है, कुछ अमेरिकन कांग्रेसमैन के साथ, कुछ गवर्नर्स के साथ या फॉर्मर गवर्नर के साथ हुई है, और बड़े उन्होंने रीजनल इश्यूज और यूएस पाकिस्तान रिलेशनशिप वगैरह पे उन्होंने डिस्कशन की। जो वीडियोज इसमें इशू की गई हैं, ये मैंने आपको हेडलाइंस भी दिखा रहा हूँ। अच्छा, जो वीडियोस इशू की गई हैं वो एक वीडियो है जो 2 वीडियोस का एक मजमुआ है, जिसमें आप देखते हैं कि मोहसिन नकवी साहब बहुत तेजी से उनको एक आदमी एस्कॉर्ट कर रहा है। वो बहुत बड़े हॉल में एंटर करते हैं, जो मेरा ख्याल है एट्रियम या एरिना है, जहां पर डोनाल्ड ट्रंप तकरीर कर रहे हैं, उनकी आवाज भी आ रही है। अब ये इंपॉर्टेंट है समझना कि यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हजारों लोग मौजूद हैं। ये वो डोनाल्ड ट्रंप की इनॉग्रेशन सेरेमनी नहीं है जो रोटंडा के अंदर बिल्डिंग में हुई है, जो दिन के 11 बजे हुई है। ये वो दूसरी जगह है जहां डोनाल्ड ट्रंप तकरीर कर रहे हैं, और ये गालिबन जो है दिन के 3 बजे वाली सेरेमनी है, जिसमें गालिबन टिकटेड एंट्री भी इसके अंदर है। लेकिन आप में से और भी बहुत से लोग जो है इसके ऊपर कमेंट कर सकते हैं। मैं वही चीज आपको बता सकता हूँ जो इस वक्त मेरे नॉलेज में है। और इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है जहां एक दूसरी जगह है जहां पे वो एक डिनर की जगह पे मोहसिन नकवी साहब तकरीर भी कर रहे हैं, और ये बताया जाता है कि लिंकन लिबर्टी हॉल का डिनर है, और यही उनकी एक तस्वीर भी है फॉर्मर ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर लिज ट्रस के साथ। अब मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग चीज पता चली है कुछ नॉन पाकिस्तानी सोर्सेज से, और मुझे पता ये चला है कि ये जितने भी इवेंट्स यहाँ पे हुए हैं डिनर्स के, इनमें से किसी का भी कोई ऑफिशियल स्टेटस नहीं था। ऑफिशियल स्टेटस सिर्फ 20 जनवरी को 2 ही इवेंट्स का था, जो 11 बजे ऑफिशियल इनॉग्रेशन थी, जिसमें चूंकि बर्फ की वजह से बाहर की इनॉग्रेशन ओपन कैंसिल हो गई व्हाइट हाउस में, तो रोटंडा के अंदर सिर्फ कांग्रेसमैन जो है, जो सेनेटर्स एंड हाउस रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वो उनकी फैमिलीज या उनके चीफ ऑफ स्टाफ के चंद लोग और मौजूद थे यहाँ पर, या फिर प्रेसिडेंट शी की तरह के लोगों को बुलाया गया था। वो तो खैर नहीं आए, उन्होंने किसी और को भेजा था। वो एक ऑफिशियल था, और दूसरा ये मेरा ख्याल 3 बजे वाला जो है ऑफिशियल इवेंट था। इसके अलावा जितने भी डिनर्स हुए हैं ये सब प्राइवेट कॉर्पोरेट डिनर्स थे, जो मुख्तलिफ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, बैंक्स, मुख्तलिफ ग्रुप्स ने, कंपनीज ने ये ऑर्गेनाइज किए हुए थे, जहां पर डिनर टेबल जो है ये बिकते हैं, और कोई भी किसी को खरीद के टिकट को 5,000 10,000 का अगर टिकट है तो उसको खरीद के किसी को भी बुला सकता है। मतलब, और ये शायद हो सकता है अगले 4 साल के बाद हम भी आपको करके दिखा दें, तो इसमें कोई इतनी खास किस्म की चीज नहीं है। और ये जो पर्टिकुलर इवेंट है जिसकी तस्वीरें जो सामने आई हैं, ये एक लॉबिस्ट फर्म है गंगस्टर स्ट्रेटजीज, जो उसने ऑर्गेनाइज किया हुआ था। इस इवेंट का एक नाम भी है, मैं कुछ तस्वीर आपको दिखाता हूं, स्टार्स एंड स्ट्राइप्स एंड यूनियन जैक। सो ये बेसिकली तौर पे जो अल्ट्रा राइट पॉलिटिकल पार्टीज हैं, राइट ऑफ द सेंटर पॉलिटिकल पार्टीज, जैसे कि टोरी पार्टी है, जैसे रिफॉर्म पार्टी है, उनके लोग, और यहाँ पर जो लोग रिपब्लिकन पार्टी को सपोर्ट करते हैं, ये उनका एक प्राइवेट किस्म का डिनर है जो आपस में मिल रहे हैं। और यहीं पर लग ये रहा है कि लिज ट्रस, अच्छा अगर कमरे की आप तस्वीरें देखें, उसकी खद्दो खाल आप देखें, यहीं पे जो है आपको पता चलेगा कि यही वो जगह है जहां लिज, क्योंकि लिज ट्रस जो है वो कई डिनर्स में तो एक रात को नहीं गई, तो लिज ट्रस के साथ जो मीटिंग हुई है, जो फोटो अपॉर्चुनिटी है, वो अपेरेंटली लगता यही है कि मोहसिन नकवी साहब की इसी जो गंगस्टर स्ट्रेटजीज है उसके डिनर में उनकी हुई है। अब मजे की बात यह है कि गंगस्टर स्ट्रेटजीज के ट्विटर हैंडल पे आप देखें तो वहां पे गंगस्टर जो है, मिस्टर गंगस्टर जो है, उनकी लिज ट्रस के साथ तस्वीर तो है, और उसके अलावा 4 और तस्वीरें उन्होंने इस डिनर की लगाई हैं, जिसमें आप रिफॉर्म पार्टी के नाइजल फराज जो है उनको भी आप देख सकते हैं, लेकिन वहां पर आपको मोहसिन नकवी नजर नहीं आते। इसका मतलब है कि मोहसिन नकवी एक तरह के गेट क्रैशर्स में है, जिन्हें किसी ने वहां एंट्री तो करा दी, वहां पे खड़ा करके 2 मिनट उनकी एक स्पीच भी करवा दी। वो स्पीच भी खासी भोंडी सी है, आप उसे देख सकते हैं, लेकिन वो कोई ऑफिशियली तौर पर इस डिनर का, इस प्राइवेट डिनर का भी हिस्सा नहीं। अब आप में से और भी ज़ाहिर है बहुत से लोग अमेरिका के अंदर हैं, या अपनी अपनी रिसर्च कर रहे हैं, या आपके अपने सोर्सेज होंगे, मोहसिन नकवी साहब के चाहने वाले भी होंगे। मैं चाहूंगा कि आप हमें भी अपना एक व्यू इसके ऊपर दें। मुझे ये चीज समझ आती है कि जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा हर औरत को, आजकल लड़की को, गरीब को गले लगा रही हैं, वो उनके साथ आके रो रही हैं, उससे एक पब्लिक इंप्रेशन जनरेट करने की कोशिश की जा रही है कि किस तरह से मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा कितनी मकबूल हैं, लोग उनको अपने दुखों का मदावा समझते हैं, उनसे आके अपना एहतजाज कर रहे हैं या उनके साथ गले लग के रो रहे हैं। इसी तरह से मोहसिन नकवी यहाँ पर थोड़ी सी चालाकी वगैरह करके, स्मार्टनेस करके पाकिस्तान के अंदर एक इंप्रेशन जनरेट कर रहे हैं कि कैसे मोहसिन नकवी साहब ने यहाँ के बड़े ताल्लुकात जो हैं वो कल्टीवेट किए, और बहुत ज़्यादा उन्होंने नेटवर्किंग की, बहुत ज़्यादा उन्होंने इन्फ्लुएंस किया। लेकिन अमेरिका के अंदर से, वाशिंगटन के अंदर से जो चीज़ आपको नजर आ रही है, उसमें ऐसा कुछ भी नजर नहीं आ रहा। अच्छा, दूसरी चीज थोड़ी सी हैरानगी की है कि खबर तो ये भी थी कि बिलावल जरदारी भी यहाँ पे आ रहे हैं, वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग करेंगे। वो सिरे से गुम ही हो गए हैं, उनके बारे में ना तो किसी पाकिस्तानी अखबार में कोई उनका चर्चा है, ना कोई हेडलाइन लगी है। मैंने बिलावल जरदारी भुट्टो वगैरह करके कॉमा मैंने उनकी न्यूज वगैरह चेक की, कोई उनकी न्यूज नहीं है, कोई कुछ तो नजर तो नहीं मुझे आया। अगर आप लोगों को पता हो कि बिलावल जरदारी ने वाशिंगटन आके क्या किया तो जरूर मेरे से शेयर कीजिएगा। अब आए इस चीज के ऊपर कि जो अलकादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस का फैसला हुआ है 2-3 दिन पहले,
جس میں عمران خان کو 14 برس کی اور بشرا بی بی کو 7 برس کی سزا سنائی گئی ہے. اس کا پولیٹیکل امپیکٹ کیا ہے, اسے پبلک کیسے دیکھتی ہے؟ بڑا ایک انٹرسٹنگ ایونٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جو میرا ذاتی ایونٹ ہے, اور اپنا انالیسس اور اس کی سینس بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. پچھلے 10-15-20 گھنٹوں میں ویسے ہی دیکھ رہا تھا کہیں یوٹیوب پہ, تو ایک ویڈیو نے میرے سامنے فلیش کیا جس کا عنوان یہ تھا کہ عمران خان کو 14 سال کی سزا جو ہے وہ کم ہوئی ہے. اس کا سب ٹائٹل یہ تھا ویڈیو کا کہ عمران خان کے جرائم اس سے بہت زیادہ ہے. اچھا, آئی واز انٹریگڈ کہ یار یہ ظاہر ہے پی ایم ایل این کی کوئی ویڈیو ہوگی, تو آخر ان کا آرگومنٹ ہے کیا؟ کیسے کہتے ہیں کہ عمران خان کو 14 سال کی سزا کم ہوئی ہے, عمران خان کے کیا جرائم ہے؟ تو میرے جیسے آدمی کو جس کا کام ہے انالیسس کرنا, ذہنوں کو سمجھنا, تو میں نے کہا کہ میں ذرا اس کو دیکھتا ہوں. تو جب میں نے اس ویڈیو کو دیکھنا شروع کیا تو وہ جو ویلاگر ہیں وہ کوئی پاکستان ٹیلی ویژن ان کا نام ہے, تقریباً 4 لاکھ کے قریب اس ویڈیو چینل کے سبسکرائبرز ہیں, یا 4 لاکھ سے کم ہے, لیکن ویڈیو کو اس وقت تقریباً 500,000 لوگ جو ہیں وہ دیکھ چکے ہیں. اس سے بھی میں تھوڑا سا انٹریگ ہوا کہ یار اتنی پاپولر ویڈیو کیا ہے. اب ویڈیو دیکھنی شروع کی, مجھے ان کا ویلاگر کا نام نہیں پتا, لیکن یہ ویلاگر جو ہیں وہ پہنچتے ہیں القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کے اس میں فیصلہ ہونے کے چند گھنٹوں کے بعد, اور وہ کہتے ہیں تھوڑی دیر پہلے یہ فیصلہ ہوا ہے عمران خان کے خلاف, ذرا اسٹوڈنٹس کے ساتھ بات کر لیتے ہیں. اب اسٹوڈنٹس ان کو بتانا شروع کرتے ہیں کہ ہم غریب علاقوں سے ہیں, بلوچستان سے ہیں, خیبر پختونخوا سے ہیں, پنجاب سے ہیں, ہمیں یہاں پہ مفت تعلیم مل رہی ہے, اسکالرشپ مل رہے ہیں, ہمیں کچھ بھی نہیں دینا پڑتا, ہمارے کمرے بہت اچھے ہیں, اور یہ ہمارے ٹوائلٹس آپ دیکھیں, ہمارے وضو کرنے کی فیسلٹیز دیکھیں, باتھ رومز دیکھیں. تو اسٹوڈنٹس وہاں پہ بتا رہے ہیں کہ ہم یہاں پہ کس قسم کی زندگی گزار رہے ہیں. میں اس کی جھلکیاں بھی آپ کو دکھاتا ہوں, اور اس کے بعد پھر وہ بتاتے ہیں کہ ہم یہاں سیرت النبی پڑھ رہے ہیں. 10 سال یار, یہ تو کچھ لوگ کہتے ہیں کچھ بھی ادھر ابھی بھی نہیں مانتے کہ کچھ ادھر ہے یا پڑھ رہے ہیں لوگ. یہ میرا ہاتھ گیلا ہوا, جادو نہیں ہے بھائی, اصلی ہے. گرم ٹھنڈا پانی یہاں پہ موجود ہے. یہ گوجرا والا سے پیارا پاکستانی گوجرا والا سے کھانا بھی انہوں نے بتایا, کھانا بھی اچھا بھی ملتا ہے الحمدللہ, اور بہت مفت بھی ملتا ہے. بالکل بالکل. اور واقعی یہ پختون بھائی جو بتا رہے ہیں سچ بتا رہے ہیں کہ ہاسٹل بھی فری ہے. ہاسٹل بھی فری ہے, بالکل 0 پیمنٹ. یار آپ نقلی لوگ تو نہیں ہے, کوئی جنشن تو نہیں کھڑے ادھر. پانی بھی پیسوں کا آ رہا ہے, پانی بھی پیسوں کا پلایا, صاف ہمیں مطلب عام پانی نہیں. یار یہ تو ایسے مجھے 5 سٹار ہوٹل کا منظر لگ رہا ہے, بائی گاڈ. تو پیارے بھائی آپ کہاں سے ہیں؟ میں اپر دیر کوہستان سے ہوں. سب بہت اچھا لگا, اس وجہ سے میں نے یہاں پہ ایڈمیشن لیا, اور جہاں جو ادھر فیسلٹیز مل رہی ہیں شاید ہی گجرات کسی یونیورسٹی میں مل رہی ہوں ہمیں. بچے باغ کے باہر جاتے ہیں پڑھنے کے لیے, انہیں اس طرح کا سٹینڈرڈ یہاں پاکستان میں میسر ہے, تو اس کا مطلب ہے جس کی یہ سوچ ہے وہ کمال کی سوچ ہے. میری سینس یہ ہے کہ یہ جو القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کیس ہے, اس کا جو پولیٹیکل امپیکٹ ہے وہ اسی طرح کا ہے جس طرح سے عدت کیس کا تھا. عدت کیس کا فیصلہ جو انہوں نے الیکشن سے پہلے کیا تھا, 8 فروری کے الیکشن سے پہلے, وہاں بنیادی طور پہ ان کا مقصد یہ تھا کہ یہ دکھانا چاہتے تھے کہ عمران خان ایک بدچلن آدمی ہے, بڑے برے کردار کا آدمی ہے, برا انسان ہے, اور جو ہے قابل نفرت قسم کا انسان ہے. لیکن الٹا عدت کیس کا نتیجہ یہ نکلا, وہ آپ نے 8 فروری کو دیکھا کہ کہتے ہیں انالیسس یہ ہے کہ یہ جو عدت کیس کا فیصلہ تھا اس نے پنجاب کے اندر ایک بہت نفرت پیدا کی اس رجیم سے, اور لوگوں کو احساس ہوا کہ یہ کتنے برے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہاں پر مجھے لگ رہا ہے کہ القادر یونیورسٹی ٹرسٹ میں پبلک کیا دیکھ رہی ہے؟ پبلک یہ دیکھ رہی ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی نے اس سے کوئی مالی فائدہ حاصل نہیں کیا. وہ دیکھ رہی ہے کہ یہاں پر جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ غریب گھرانوں سے آتے تھے. وہ یہ دیکھ رہی ہے کہ یہاں اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کو مفت تعلیم دی جا رہی تھی. وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں اسٹوڈنٹس کو بہترین فیسلٹیز دی گئی, ان کو عزت سے ٹریٹ کیا گیا. اور سب سے بڑھ کے پبلک یہ دیکھ رہی ہے کہ اسٹوڈنٹس یہاں پر پروفٹ آف اسلام میں پیس بی اپون ہم کی جو ہے سیرت النبی پڑھ رہے تھے. یہاں پہ حضور کے بارے میں, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں یہاں اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ تعلیم حاصل کر رہے تھے, ان کی زندگی اور ان کی سیرت کو پڑھ رہے تھے. میرا خیال ہے اٹس اے ہیوج پولیٹیکل ڈیزاسٹر. جب یہ سنک ان کرے گا اور ان کو خود سمجھ آئے گی شریف زرداری عاصم رجیم کو کہ انہوں نے کتنا بڑا پولیٹیکل بلنڈر جو ہے اپنے ساتھ کر لیا. اب چلیں ان مذاکرات کی طرف جو شریف زرداری عاصم رجیم اور عمران خان کی جماعت پاکستان تحریک انصاف کے درمیان میں ہو رہے ہیں. اب گزشتہ 24 گھنٹوں میں عرفان صدیقی صاحب نے, جو کہ اس حکومتی مذاکراتی ٹیم کے اسپوکس پرسن ہیں, ان کی ایک سٹیٹمنٹ پاکستان کے اخباروں میں چھپی جنہوں نے کہا کہ بہت تفصیل سے آیا صادق صاحب کے چیمبرز میں ایک میٹنگ ہوئی ہے حکمران مذاکراتی جماعت کی آپس میں, جس میں 7 جماعتوں کے لوگ موجود تھے. اس کو سب سے امپورٹنٹ لوگ اس میں اسحاق ڈار صاحب تھے, ان کے ساتھ ہی لا منسٹر اعظم نذیر تارڑ صاحب تھے, باقی جماعتوں کے بھی لوگ تھے. اور یہاں پر یہ جو ٹیم ہے اس کو لا منسٹری نے اور لا ڈپارٹمنٹ نے بریف کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے جو مطالبات ہیں جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے 9 مئی 2023 اور 26 نومبر 2024 کے حوالے سے, جس کے بارے میں آپ پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرز کی 1-2 دن پہلے کی پریس ٹاک سن چکے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر جوڈیشل کمیشن نہیں بنیں گے تو پھر مذاکرات کا چوتھا راؤنڈ جو ہے وہ نہیں ہو سکے گا. سینیٹر عرفان صدیقی صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ جو ہماری میٹنگ ہوئی صادق صاحب کے چیمبرز میں منگل کے دن,
اس میں کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا. ہم مختلف زاویوں سے، اینگل سے، قانونی طریقے سے ہم اسے ایگزامن کر رہے ہیں. اور یہ میٹنگ اب جو دن شروع ہو رہا ہے ویڈنسڈے کا پاکستان میں، اس میں یہ میٹنگ ایک دفعہ پھر ہوگی اور پھر اس کا انالیسس کیا جائے گا، اس کو دیکھا جائے گا، پرکھا جائے گا کہ مطالبات جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے مانے جا سکتے ہیں کہ نہیں مانے جا سکتے. اس سے پہلے آپ صدا یہ سنتے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف اپنے مطالبات کو ان رائٹنگ دے. وہ مطالبات پہ بڑی دیر بحث ہوتی رہی. 23 دسمبر سے یہ کہانی شروع ہوئی تھی. پھر پاکستان تحریک انصاف نے اک پک کے جنوری کے درمیان میں اپنے ان ریٹن ڈیمانڈز دے دیے. آپ کو میری پوزیشن اس میں پتہ ہے. 23 دسمبر سے مسلسل میں پہلے ذرا دھیمے انداز میں، اس کے بعد ذرا اونچے انداز میں مسلسل یہ بات آپ کو بتا رہا ہوں ایز پر مائی انالیسس کہ یہ مذاکرات خالص طور پہ شریف خالصتاً یعنی پیورلی شریف زرداری عاصم رجیم کے ٹائم بائنگ مذاکرات ہیں، جس میں کم از کم 2 قسم کے ان کے مقاصد ہیں. ایک ان کے مقاصد یہ ہیں کہ دنیا کے بدلتے ہوئے حالات میں وہ واشنگٹن کے اندر ٹرمپ ٹیم تک پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں. محسن نقوی صاحب کی یہاں پہ آمد، بلاول زرداری آ کے کہاں گم ہو گئے، اس سب کو آپ اس کا حصہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ اگر ٹرمپ تک ڈائریکٹلی نہیں پہنچ سکتے تو ٹرمپ کی جو سیکنڈری لیڈرشپ ہے اس کی پارٹی کی، اس تک پہنچ رہے ہیں تاکہ یہ اپنا ایک پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ ان کے سامنے رکھ سکیں اور ان کو تھوڑا سا اپنے حوالے سے نرم کر سکیں، تعلقات بنا سکیں. دوسرا یہ ہے کہ دنیا کے پریس کے سامنے جو ہیڈ لائن چھپتی ہیں اس میں ایک بلا شبہ ایک تاثر یہ جاتا ہے کہ پاکستان کے اندر ایک ملٹی پارٹی گورنمنٹ ایگزسٹ کرتی ہے جس میں 6-7 جماعتیں ہیں اور وہ اپنی اپوزیشن کے ساتھ بہت ہی ریسپانسبل طریقے سے، ذمہ داری سے ان کے ساتھ مذاکرات کر رہی ہے. اور جب پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان ان کے ساتھ مذاکرات کے لیے بیٹھ جاتے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خود بھی 26 نومبر کے قتل عام کو بہت زیادہ امپورٹنٹ نہیں سمجھتے. اس کی FIRs انہوں نے درج نہیں کی، اس کی بہت زیادہ انویسٹیگیشن نہیں ہوئی، اس کے حقائق کو وہ بہت زیادہ سامنے نہیں لا سکے. اس کا مطلب ہے کہ جس طرح سے الیکشن چھینا گیا، ان تمام چیزوں کے باوجود انہوں نے اس رجیم کو اور اس کی قانونی اور کانسٹیٹیوشنل حیثیت کو انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا ہے. اس سے یہ میسج جو ہے یہاں پہ جاتا ہے. اب مجھے اس حوالے سے ایک بڑا انٹرسٹنگ قسم کا پیغام ملا ہے جو مجھ سے آپ کو شیئر کرنے کے لیے کہا گیا آپ سب سے، اور یہ مجھے کچھ رسپانسبل قسم کے حلقوں سے گھوم پھر کے مجھے ملا ہے. یہ پیغام یہ انالیسس کی شکل میں وہ کہتے ہیں کہ لوگوں کو اور عمران خان کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ عمران خان اس وقت خالصتاً طور پہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب تمغہ امتیاز جو ہیں ملٹری، ان کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں. یہ وہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات نہیں کر رہے ہیں. اور یہ مذاکرات جس فرنٹ ٹیم سے کر رہے ہیں، یہ PMLN کی ٹیم در حقیقت جنرل عاصم منیر صاحب کی پراکسی ہے. یہ انہی کے انٹرسٹ کو ریپرزینٹ کرتی ہے. دونوں کے انٹرسٹ بھی سانجھے کے ہیں. PMLN کے انٹرسٹ یہ ہے کہ ان کا اقتدار اور ان کی حکومت جو ایک جعلی الیکشن کے نتیجے میں آئی ہے یہ برقرار رہے. جنرل عاصم منیر جنہوں نے زور لگا کے بندوق کے زور سے ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کروا کے اپنے آپ کو، انہوں نے تو ریٹائر ہو جانا تھا 27 یا 26 نومبر 2025 کو اس سال، انہوں نے اپنے آپ کو 2027 تک 5 سال کی مدت بھی دلا دی ہے خود سے ہی زبردستی گن پوائنٹ پہ. اس کے بعد مزید اپنے لیے گنجائش رکھی ہے کہ مزید بھی 5 سال پاکستان آرمی چیف رہ سکتا ہوں. نہ جنرل عاصم منیر کے انٹرسٹ میں یہ ہے، نہ شریف خاندان کے انٹرسٹ میں یہ ہے کہ کسی قسم کی کوئی ایسی میننگ فل نیگوسیشن ہو جس سے پاکستان میں ایک جینون پولیٹیکل انٹرسٹ آگے چلے. تو پھر کوشچن یہ ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی ٹیم کس ٹرک کی بتی کے پیچھے لگی ہوئی ہے. یہ سوال جو ہے مجھ سے ریز کیا گیا اور میرے تھرو آپ سب سے ریز کیا گیا کہ اس کے اوپر کم از کم لوگوں کو ایک ڈسکشن جو ہے وہ کرنی چاہیے. اور اس کے ساتھ کچھ سجیشنز بھی ہیں. سجیشن یہ ہے کہ اگر پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے اس کا جو سیاسی بحران ہے اس کو حل کرنے کے حوالے سے اگر ایک معنی خیز میننگ فل ڈسکشن ہونی چاہیے، اس کی ضرورت ہے، تو وہ تو پھر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ایک براڈ بیسڈ ان پٹ کے بغیر ممکن نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ ایسی کسی نیگوسیشن میں کسی نہ کسی لیول کے اوپر DG انٹر سروسز انٹیلیجنس، DG ISI، DG ملٹری انٹیلیجنس، DG MI، ان کی شرکت ہونی چاہیے. جو چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف ان کو لیڈ کرنا چاہیے ایسی ڈسکشن کو. اس کے اندر تینوں جو سروس چیفs ہیں آرمی کے علاوہ ایئر فورس کے، نیوی کے، ان کا بھی ان پٹ ہونا چاہیے. جو ہماری نیوکلیر کمانڈ ہے اسٹریٹجک پلاننگ ڈویژن SPD، اس کا بھی انپٹ ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اس میں کوئی ریٹائرڈ ریسپیکٹڈ سپریم کورٹ کے ججز کا انپٹ ہو سکتا ہے. اس میں کوئی ریٹائرڈ فورن سیکرٹریز کا انپٹ ہو سکتا ہے. تو ایک بڑا، کیونکہ آخر ظاہر ہے مسئلہ جو ہے وہ کسی ایک شخص کا یا کچھ چند لوگوں کا تو نہیں ہے. یہ مسئلہ تو پاکستان کی قوم کے سیاسی اور معاشی مستقبل کا ایک مسئلہ اور چیلنج ہے جس کا حل جو ہے وہ نکالنا ہے. اور جن لوگوں سے یہ نیگوسیشن پاکستان تحریک انصاف کی ٹیم کر رہی ہے یہ وہ لوگ ہیں جن کی گراؤنڈ کے اوپر کوئی سیاسی حیثیت نہیں ہے.
है, ये इलेक्शन हारे हुए हैं। 17 वोटों की एक पार्टी है जो हुकूमत बन के बैठी है, जिनके साथ और उनके साथ आर्मी चीफ हैं और जिनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जो है वो मुज़ाकरात कर रही है। तो ये मैसेज था, एनालिसिस भी है जो मैंने आपसे शेयर कर दिया, इस पर आप अपनी डिस्कशन कर सकते हैं। अब इस चीज़ को देख लीजिए कि अयाज सादिक साहब के हवाले से जनाब महमूद खान अचकजई साहब ने गुज़श्ता 24-36 घंटों में एक टेलीविजन एंकर पर्सन शिफा यूसुफ सही साहब के प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करते हुए अयाज सादिक साहब उनके पास फरवरी के इलेक्शन से पहले, वही अयाज सादिक साहब जिनकी चेंबर के अंदर ये मुज़ाकरात हो रहे हैं, अयाज सादिक साहब महमूद खान अचकजई साहब के पास क्या पैगाम लेकर आए 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन से पहले। ये मैं एक छोटा सा क्लिप आपको सुनाता हूं महमूद खान अचकजई साहब के आवाज में ही, आप इसको सुन लें। कहते हैं जी अयाज साहब, जिसको मैं हवलदार स्पीकर कहता हूँ, मुझे बड़ा गुस्सा है इस आदमी पे, काम का आदमी था। कहते अयाज आया हुआ है, उसने कहा हमारी बात तय हो गई है, हमें 2/3 मेजॉरिटी मिलेगी क्वेटा में फलाने इलेक्शन से पहले। यस, फलाने हवलदार से रबते रखो। हाँ, मियाँ साहब की ख्वाहिश थी कि महमूद को पूछो कि महमूद किस हल्के से इंतखाब लड़ रहा है। मुझे इजाजत दें, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।